मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आप सबको NQTV4 पर खुश आमदीद। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, इस वक्त अगर अक़वाम आलम पर ज़ोर डाला जाए या गौर किया जाए तो आपको हर मुल्क में हिजरत के आसार नज़र आ रहे हैं। कहीं ज़्यादा हिजरत कर रहे हैं, कहीं जंगें हो रही हैं, कहीं माशी मसाइल हैं, कहीं गुर्बत है, कहीं शौकिया हिजरत करने को लोग पर तोल रहे हैं। अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हम रिक्वेस्ट करते हैं सब्सक्राइब भी करें। अगर प्रोग्राम पसंद आए तो लाइक भी करें, शेयर भी करें और बेल आइकॉन को ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुंच रहें। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, इस वक्त हम यूरोप के बारे में कुछ सैलम सेकर की जो जन्नत बनी हुई है उसके बारे में ये देखेंगे। इस वक्त कौन सा मुल्क है जहाँ सियासी पनाह के मतलाशी जोक दर जोक जा रहे हैं। अगर हम यूरोपीय यूनियन की 32-33 रुकन ममालिक पर नज़र दौड़ाएं, इस वक्त पहले नंबर पर जर्मनी है और इस वक्त अगर बेल्जियम की सूरत हाल देखी जाए तो बेल्जियम में पनाह हासिल करने वाले जो 200 अहबाब हैं 2015 के बाद 2024 में दरख्वास्तें जमा कराने वाले बुलंद तरीन शरह पर पहुँचे हुए हैं। यानी गुज़श्ता साल आज से 2 हफ्ते पहले 2024 में बेल्जियम में 39,615 अफराद ने बैन अवी तहफ़्फ़ुज़ के लिए दरख्वास्तें जमा कराईं। इन दरख्वास्तों के हवाले से अगर ज़्यादा देखा जाए तो काबिल ज़िक्र बात यह है, इन सियासी पनाह के मतलाशियों में फ़लस्तीनियों की दरख्वास्तों की तादाद बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। तफ़सीलात के मुताबिक बेल्जियम में पनाह की दरख्वास्तें देने वालों की तादाद 2024 में 39,615 हो चुकी हैं। ये 2015 से महाजरीन की हिजरत के बाद सबसे ज़्यादा रेशो 2024 में सामने आई, मगर 2023 के मुकाबले में ये तादाद तकरीबन 12% बनती है। ये ज़्यादा है। बेल्जियम हुकाम के मुताबिक सिर्फ अक्टूबर 2024 में 4,383 दरख्वास्तें सियासी पनाह के लिए जमा कराई गईं, जो गुज़श्ता 10 सालों से किसी एक माह की सबसे नुमायाँ इज़ाफ़ा है। सियासी पनाह की दरख्वास्तें देने वालों में अक्सरियत जिन ममालिक की है उनमें फ़लस्तीन है, सीरिया है, एरिट्रिया है, तुर्क है। ये लोग ज़्यादा बेल्जियम की तरफ रुख कर रहे हैं और बेल्जियम में आकर सियासी पनाह हासिल करने के लिए दरख्वास्तें जमा करा रहे हैं। अगर इन हालात में देखा जाए फ़लस्तीनियों की दरख्वास्तों में भी होश और बात तेज़ी नज़र आई। वो 75% इज़ाफ़ा हुआ है, जबकि दूसरी दरख्वास्तों में 33% इज़ाफ़ा देखा गया। बेल्जियम की बेल्गा न्यूज़ एजेंसी के मुताबिक इस हवाले से अगर देखा जाए, बेल्जियम की सेक्रेटरी स्टेट बराए पनाह और हिजरत निकोल डी मोर
کے مطابق 9ویں ہجرت کے مسئلے پر اس نے تفصیلی روشنی ڈالتے ہوئے یہ کہا کہ پناہ کی تلاش میں لوگ جو پہلے ہی یورپی یونین کے کسی دوسری ملک میں رجسٹرڈ ہو چکے ہیں وہ بیلجیم آ جاتے ہیں۔ ان کا کہنا ہے گزشتہ سال پناہ گزینوں نے تقریباً یورپ کے کسی نہ کسی ملک میں رجسٹرڈ ہوتے ہیں، اور نیکول ڈی مورٹ کے مطابق ان رجحانات کو روکنے کے لیے یورپی مائیگریشن پیکٹ کے تحت ضروری کارروائی کرنے پر زور دیا اور کہا ہمیں پناہ گزینوں پر یہ واضح کر دینا چاہیے کہ یورپی یونین کے کسی دوسرے ملک میں منفی فیصلے یا فیصلے ریجیکٹ ہو جانے کے بعد بیلجیم میں دوبارہ آ کر پناہ کی درخواست دینا ہی فضول ہے، کیونکہ اس وقت حالات بڑے سخت ہیں۔ اگر دوسری طرف یہ دیکھا جائے 2024 میں بیلجیم کے کمشنر جنرل مہاجرین اور بے روزگار افراد کے دفتر کے جاری کردہ ریکارڈ کے مطابق 34.5% فیصلوں کے باوجود اس وقت یہ نظام سخت دباؤ میں ہے اور کافی دیر تک یہ کیسوں کے فیصلے نہیں ہوتے۔ اگر گزشتہ سال کے اختتام پر دیکھا جائے تو 26,000 سے زیادہ کیسز زیر التوا ہیں، اور 2023 میں بھی یہی ریشو پائی جاتی تھی۔ یہ 2021 میں ریکارڈ کیے گئے بیک لاگ میں اس سے دگنے بھی ہیں۔ اس دباؤ نے بیلجیم میں پناہ گاہوں کی مشکلات میں اور بھی پیدا ہوئیں اور رہائش اور کھانے پینے کے لیے دن بدن مشکلات بڑھتی جا رہی ہیں، اور ان مشکلات کی وجہ سے جو ہزاروں اکیلے مرد پناہ حاصل کرنے کے لیے بیلجیم آتے ہیں، ان کے لیے رہائش، خوراک جیسی بنیادی سہولتوں تک رسائی دیے بغیر ہی ان کو چھوڑنا پڑ رہا ہے۔ میرے عزیز دوستو، اس وقت پورے یورپ میں اگر دیکھا جائے بڑے سخت حالات ہیں، اور آنے والے وقت میں بھی تارکین وطن کے لیے، سالم سیکر کے لیے سخت حالات آ رہے ہیں۔ تقریباً ہر ملک میں انتہا پسند انتخابات میں کامیابیاں حاصل کر رہے ہیں۔ جیسے جیسے انتہا پسند سیاست میں کامیابیاں حاصل کرتے ہیں، ویسے ویسے سخت قانون بنانے کی طرف ان کا رجحان بڑھتا جاتا ہے۔ آپ دنیا بھی کیا کرے، اپنے ملک میں اتنے حالات اچھے نہیں ہوتے، امن و امان کا مسئلہ ہوتا ہے، روزگار کا مسئلہ ہوتا ہے، اور حتیٰ کہ بے انتہا مشکلات ہوتی ہیں، اور پھر اکثر دوست یہ سمجھتے ہیں چلے ہجرت کر لیتے ہیں، یورپ امیر ممالک ہیں، وہاں سے دولت کمائیں گے۔ مگر آج ایک ایسا واقعہ سامنے آیا جو موروکو سے اسپین آتے ہوئے ایک لانچ سمندر میں غرق ہو گئی، جس میں 86 کے قریب تارکین وطن تھے۔ ان 86 میں سے 60 پاکستانی تھے، اور باخبر ذرائع کے مطابق 40 پاکستانی نوجوان سمندر میں ڈوب کر جاں بحق ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے۔ میرے عزیز دوستو، اب وقت آ گیا ہے ہجرت کرنے سے پہلے 100 بار سوچیں۔ اگر آپ کو ہمارا کوئی پروگرام پسند آئے، اس کو لائک بھی کریں، اس کو شیئر بھی کریں،
कमेंट सेक्शन में जाकर अपना ज़ार ख्याल करते हुए NAQTV4 को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करना ना भूलें ताकि हमारी आने वाली ताज़ा वीडियो आप तक पहुंच रहें। इसी के साथ हमें इजाज़त दें। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।